इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस तरीके से आप पहले दिन करें और पहले दिन इंशाअल्लाह आपको नतीजा मिलेगा। और आज के वजीफे की सिर्फ एक खुराक बस इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं कहता हूँ दूसरे दिन शायद आपको करने की जरूरत ही ना पड़े। ये इंतहा दर्जा पावरफुल वजीफा है और अल्हम्दुलिल्लाह मुजर्रब शुदा अमल है। इन शराइत के साथ आप इस वजीफे को करें इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं गारंटी से कहता हूँ पहले दिन आपको इसका नतीजा मिलेगा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सदकल्लाहु मौलानल अज़ीम। रूहानी पावरफुल वज़ाइफ में से आज एक अहम सबक दोस्तों की नज़र करना है जो कि मोहब्बत का एक खास किस्म का वजीफा है। दोस्तों सबसे पहली बात ये याद रखें कि कोशिश करें कि हमेशा जायज कामों को तरजीह दिया करें। जायज काम के लिए करें, नजायज के लिए बिल्कुल ना करें और नजायज की ना ही हमारी तरफ से किसी किस्म की इजाजत होती है। हर वजीफा की कुछ शराइत होती हैं और आज के वजीफे की भी शराइत हैं। जाहिर बात है कि जब बगैर शराइत की करेंगे तो काफी सारे फिर मुआमलात बन जाते हैं इंसान के लिए। रज्जत के मसाइल खसूसन रज्जत के मसाइल बन जाते हैं और फिर इंसान जितने भी वज़ाइफ खुद करता रहे या किसी से करवाता रहे उसका कोई फायदा नहीं होता। फिर उस रज्जत का हल इंसान अपने आप को करना पड़ता है, खुद इंसान को करना पड़ता है। तो दोस्तों सबसे बेहतर है कि वो कहते हैं ना कि दवाई से एहतियात बेहतर है। एहतियात जरूरी है। मुकम्मल शराइत पे अमल करेंगे तो ये कोई शराइत मुश्किल नहीं है। नमाज इंसान पर वैसे भी फर्ज है, नेकी के काम करेगा तो वैसे भी इंसान के लिए जरूरी है। ये इंसान को रब ताला ने ये जो दुनिया की जिंदगी दी है ये इख्तियारी दी है और इख्तियारी जिंदगी में बेहतर है इंसान को कि वही चीज इख्तियार करे, उसी चीज को पसंद करे जिसको रब रसूल ने पसंद फरमाया है। तो आज के वजीफे की सबसे पहली शर्त यह है कि नमाज की पाबंदी करें और हर नमाज के बाद 11 मरतबा कलमा तय्यबा और 11 मरतबा दुरूद पाक ये अशद जरूरी है। नमाज तो वैसे भी इंसान पर फर्ज है। नबी की शरीयत कहती है कि हर आकिल बालिग मुसलमान पर नमाज फर्ज है। जैसे ही वो बालिग हो, अगर बच्चा है 7 साल का, हदीस पाक में आता है कि अगर बच्चा 7 साल का है तो उसको नमाज का तरीका समझाया जाए और थप्पड़ मार कर नमाज पढ़ी जाए, उसे कोशिश की जाए, नमाज की तरजीह दी जाए और 10 साल का हो जाए तो फिर सख्ती से नमाज पढ़ी जाए क्योंकि नमाज एक अहम तरीन फर्ज है इस्लाम का। और नमाज वो चीज है कि जिसके बारे में आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, नमाज मोमिन की मेराज है, नमाज दीन इस्लाम का एक अहम रुकन है। कोशिश फरमाए नमाज की पाबंदी लाजमी करें और हर नमाज के बाद 11 मरतबा कलमा तय्यबा और 11 मरतबा दुरूद पाक ये अशद जरूरी है। दोस्तों जिंदगी 4 दिन की है, गुजर जाएगी। बुजुर्ग फरमाते हैं 3 सांस का नाम जिंदगी है। एक ले लिया है, दूसरा ले रहे हैं, तीसरे का पता भी नहीं ले सकते या नहीं ले सकते। यार इतनी मुख्तसर जिंदगी में कोशिश फरमाए नेकी के कामों को तरजीह दें। और दूसरी शर्त यह है कि रोजाना की बिना पे कम अज कम 2 रकू कुरान पाक की तिलावत के लाजमी करें। लाजमी कुरान करीम की तिलावत करेंगे, हर हर्फ पर मौला करीम 10 नेकियां अता फरमाता है, 10 गुनाह माफ होते हैं, 10 दर्जात बुलंद होते हैं। कुरान करीम की तिलावत करने के बाद इंसान जो भी जायज दुआ मांगे मौला करीम उसकी दुआ को कबूल फरमाता है। कोशिश फरमाए। और कुरान करीम एक ऐसी किताब है कि अगर इसके साथ इंसान यारी लगा लेना दुनिया तो दुनिया कब्र में भी इंसान का साथ देता है। कुरान करीम वो अहम किताब है। कुरान करीम के साथ यारी लगाएंगे तो क्या ही बात है। अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान करीम में फरमाता है ना, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, दिलों का कल्ब का सुकून, दिल का सुकून कुरान मजीद की तिलावत के अंदर है, रब के जिक्र के अंदर है। कोशिश फरमाएं जितनी ज्यादा से ज्यादा हो सके। कुछ दोस्त अब आप कहते हैं कि यार सुबह सुबह गांव के रहने वाले कुछ लोग के सुबह सुबह जनाब अली हमें टाइम नहीं मिलता, बस नमाज पढ़ के फौरन वो धारें निकालनी होती हैं। तो कोशिश फरमाएं अगर सुबह सुबह टाइम नहीं मिलता तो जोहर के बाद कर लें, असर के बाद, मगरिब के बाद, ईशा के बाद, जिस वक्त टाइम लगे आप उस वक्त कर लें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इंतहा दर्जा
آپ فائدہ پائیں گے۔ تیسری شرط یہ ہے کہ اپنے تمام گناہوں سے توبہ اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا ایک پختہ عزم کرنا۔ دوستو، قرآن کریم کی تلاوت اور پھر گناہوں سے توبہ انسان کے مردہ ضمیر کو زندہ کرتی ہے۔ گناہوں سے توبہ کریں۔ اللہ رب العزت قرآن کریم میں فرماتا ہے واللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، توبہ کرنے والوں اور صاف ستھرا رہنے والوں کو اللہ دوست رکھتا ہے۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے التائب حبیب اللہ، توبہ کرنے والا اللہ کا دوست ہے۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب انسان گناہوں سے صدق دل سے توبہ کرتا ہے وہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے ماں کے پیٹ سے انسان گناہوں سے پاک نکلتا ہے، وہ انسان ایسے ہو جاتا ہے۔ اور توبہ تن نصوح کریں رب کی بارگاہ میں کہ آئندہ گناہ نہ کرنے کا ایک پختہ عزم ہو۔ اس سے انتہا درجے آپ کو فائدہ ہوں گے۔ ایک تو آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، انسان جب گناہوں سے توبہ کرتا ہے اس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، دل کی مرادیں پوری ہوتی ہیں، دل کو سکون ملتا ہے، انتہا درجے کے اور بھی فائدے ہوتے ہیں۔ کوشش فرمائے اپنے رب کی بارگاہ میں جھکنے کی کوشش کریں، اپنے رب کی بارگاہ میں جھکنے کی کوشش کریں، اور وقتاً فوقتاً کوشش کیا کریں کہ صدقہ کیا کریں، اپنے قریبی اگر روٹھے ہوئے ہیں ان کو منانے کی کوشش کیا کریں۔ دوستو، یہ زندگی گزر جائے گی، کیا کریں گے اتنی سخت دلی کے ساتھ اور جناب علی دشمنیاں رکھ کر زندگی گزارنے کا کیا فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کوشش کریں محبت سے زندگی گزاریں، پیار سے زندگی گزاریں۔ یہ 4 دن کی زندگی ہے، گزر جائے گی، تاکہ تم جاؤ اس دنیا سے تو لوگ یاد کریں کہ یار واقعی کوئی آدمی تھا۔ کوشش کریں۔ اور آج کے وظیفے کی صرف ایک خوراک، صرف ایک خوراک، بس یہ انشاءاللہ العزیز، انشاءاللہ العزیز میں کہتا ہوں دوسرے دن شاید آپ کو کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑے، ورنہ یہ وظیفہ 5 دن کا ہے، دوسرے دن آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ انتہا درجہ پاورفل وظیفہ ہے اور الحمدللہ مجرب شدہ عمل ہے۔ یہ کوشش فرمائیں اور ان شرائط کے ساتھ آپ اس وظیفے کو کریں انشاءاللہ العزیز، انشاءاللہ العزیز میں گارنٹی سے کہتا ہوں پہلے دن آپ کو اس کا نتیجہ ملے گا انشاءاللہ العزیز۔ اور وہ وظیفہ کیا ہے؟ یاسین یا مقلب القلوب، یاسین یا مقلب القلوب۔ اس کے پڑھنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ 2 رکعت نماز نفل حاجات پڑھیں، اور وہ بھی چاشت اشراق کے ٹائم۔ نماز چاشت اور اشراق کا ٹائم جب سورج نکلتا ہے تو سورج کے 20 منٹ بعد دونوں نمازوں کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے، یا اکٹھا کر لیں تو آدھے گھنٹے بعد دونوں نمازوں کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے، چاشت اور اشراق کا، سورج نکلنے کے بعد۔ اور سب سے پہلے 2 رکعت نماز نفل حاجات پڑھیں، 2 رکعت نماز نفل حاجات پڑھ کر 100 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، 100 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھ کر 313 مرتبہ ان الفاظوں کو پڑھنا ہے، یاسین یا مقلب القلوب، یاسین یا مقلب القلوب، یاسین یا مقلب القلوب۔ پھر 100 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھ کر رب کی بارگاہ میں دعا کریں، یعنی کہ اول آخر 100 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے۔ اور بات ہے کہ 1-2 مرتبہ آپ درود پڑھیں یا نہ پڑھیں وہ آپ کی مرضی، لیکن میں مشورہ دوں گا کہ آپ درود پڑھیں، درود کی بڑی برکت ہوتی ہے، لیکن اول آخر 100 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھیں، اور پھر یاسین یا مقلب القلوب 313 مرتبہ پڑھ کر رب کی بارگاہ میں دعا کر دیں، اور گڑ گڑا کر عاجزانہ طور پہ دعا کریں۔ انشاءاللہ العزیز اس طریقے سے آپ پہلے دن کریں اور پہلے دن انشاءاللہ آپ کو نتیجہ ملے گا انشاءاللہ العزیز۔ مولا کریم دین متین کی سمجھ عطا فرمائے۔